सर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान का जो मामला चल रहा है, जनरल अहमद बिलाल साहब, उनकी बरतरफी हुई, उनको इस्तीफ़ा दिया गया, मजबूर किया गया। 8 फरवरी को सबने देखा कि पीटीआई को खैबर पख्तूनख्वा में एक क्लीन स्वीप विक्ट्री एक टाइप की मिली अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। है। जो पीटीआई का उनकी जो क़यादत है, बानी चेयरमैन, सब उसको मुसलसल वो लेके चल रहे हैं। जो 9 मई पे जो हमला हुआ या जो सारे वाक़यात हुए उस पर मुकदमात चल रहे हैं और उस पर बहुत कुछ हुआ और अभी भी हो रहा है। लेकिन 8 फरवरी भी आया और 8 फरवरी को सबने देखा कि पीटीआई को खैबर पख्तूनख्वा में एक क्लीन स्वीप विक्ट्री एक टाइप की मिली। उसको मरकज़ में और पंजाब में भरपूर उसको नुमाइंदगी मिली, अवाम ने उसको वोट दिया। इस बात को लेके जो बानी चेयरमैन है, पीटीआई के रहनुमा हैं, वो अब ये कह रहे हैं, मुसलसल ये बात बार बार कर रहे हैं कि दरअसल जो 8 फरवरी है वो 9 मई को के जो बयानिया है, जो सारी सूरत है, उसको उसने मुस्तरद किया है। यानी 8 फरवरी के बाद 9 मई ख़त्म शुद, कोई मुकदमात की हैसियत नहीं है। जो कुछ भी आप लोग कह रहे हैं, जो कुछ रियासत कह रही है, जो कुछ चीज़ें हैं, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। इस पर आप क्या कहेंगे? झूठ का एक मसला होता है कि एक झूठ को छुपाने के लिए कई झूठ बोले जाते हैं। ये प्रोपेगेंडा का होता है, एक के बाद एक के बाद एक। तो ये जो बयानिया बनाया जा रहा है कि 8 फरवरी में 9 मई गायब हो गया, गुम हो गया, जो भी आपने जिस तरह भी इसको बयान करें आप। लेट्स सी दी फैक्ट्स, क्योंकि मैंने आपको अभी पिछले सवाल में अर्ज़ की कि हमारे जो ताकत है, जो सच्चाई है, वो सच्चाई और फैक्ट्स है। 8 फरवरी को जो टर्नआउट था वो तकरीबन 47% था। तकरीबन 6.5 करोड़ या 65 मिलियन जो वोटर्स थे उस दिन उन्होंने वोट कास्ट किया। उसमें से ये जो मखसूस सियासी पार्टी, जो कि ये जिनके लीडर्स, मैं ये मुकम्मल नहीं कहता कि मुकम्मल पार्टी, उनके जो लीडर्स हैं, जो आपने जिक्र भी किया, वो ये बात करते हैं कि जी पार्टी को पड़े 18.5 मिलियन वोट, जो कि कुल का बनता है 31%। तो 69-70% जो वोट पड़ा वो तो उस बयानिया को नहीं पड़ा। तो हम जमहूरियत में रहते हैं ना, अक्सरियत किधर है, वो तो उधर गया। और अगर मैं इसको आबादी के तनासब से देखूं, पाकिस्तानी कुल आबादी का ये 7.5% बनता है मेरे भाई। तो 92-93% जो आपकी आबादी है उसने तो उस बयानिया के साथ नहीं खड़ी हुई। और ये तो हम ये इसलिए कहें कि अगर ये अज्यूम करें कि जिसने उसको 18.5 मिलियन ने वोट डाला उसने कहा कि 9 मई बिल्कुल ठीक हुआ था और बिल्कुल ये फौज पे हमला होना चाहिए था और बिल्कुल ये शहीदों की तस्दीक होनी चाहिए थी, हमारा यकीन है कि ऐसे नहीं है। कोर कमांडर मंगला थे अहमद बिलाल साहब, जनरल अहमद बिलाल साहब, उनकी बरतरफी हुई, उनको इस्तीफ़ा दिया गया, मजबूर किया गया। और एक सोशल मीडिया पर ट्रेंड चला था कि उनका तल्लक एक सियासी जमात से था, जिसकी बुनियाद पर उनको उस ओहदे से हटाया गया। क्या आप बताना वजाहत करेंगे इस बारे में कि क्या उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, उनको बरतरफ किया गया, क्या हुआ, इसकी हकीकत क्या थी? देखिए, पाक फ़ौज में खुद एहतसाबी का एक सख्त, कड़ा मगर शफाफ अमल है, एक खुदकार अमल है जो हर वक्त जारी रहता है। ठीक, आप अभी एक पर्टिकुलर सवाल कर रहे हैं क्योंकि सीनियर ऑफिसर थे और वो नॉलेज में है। इस फौज में हर वक्त ये खुदकार जो निज़ाम है, खुद एहतसाबी का, ये सब भी चल रहा है और चलता रहता है। कोई भी कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी हो, किसी किस्म की कोई करप्शन हो, किसी किस्म का बैड मिलिट्री ऑर्डर और डिसिप्लिन हो, तो ये एहतसाब का निज़ाम एक्शन में आता है और इसके अंदर किसी किस्म की तफरीक नहीं की जाती। बल्कि अगर ज़्यादा सीनियर रैंक हो और हायर रैंक हो तो ये जो हमारा अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस है, इट कम्स इवन मोर हार्डर, बिकॉज इट इज एक्सपेक्टेड कि जो लोग सीनियर हैं उनको ज़्यादा समझ और अकल और ज़्यादा जिम्मेदारी है। जो जूनियर रैंक में बच्चे हैं, जो जूनियर ऑफिसर्स हैं, उनको तो आप कुछ मार्जिन दे सकते हैं, लेकिन सीनियर रैंक पे ऐसे नहीं होता। तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि वी हैव ए वेरी रोबस्ट इंटरनल अकाउंटेबिलिटी सिस्टम विच इज़ वर्किंग ऑल द टाइम इन डिफरेंट डोमेन्स, वो काम कर रहा होता है। सर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान का जो मामला चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी आज उसकी हियरिंग भी थी। उन्होंने ख़त लिखा, मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए, मुख्तलिफ़ किस्म के उसमें पाक फ़ौज के इदारे भी हैं, पाक फ़ौज पर जो है बातचीत की गई। सर, बताइएगा कि क्या इस मामले की पाक फ़ौज के अंदर भी कोई इंक्वायरी हो रही है? थैंक यू। देखिए, ये जो मामला है ये आला अदलिया के पास इस ज़ेर बहस है। इट इज़ सब जुडिस, सो आई वुड नॉट लाइक टू कमेंट ऑन इट। ताहम इससे हट के मैं पहले भी बात की है, मैं दोबारा ये कहूँगा कि बग़ैर सबूत के इल्ज़ामात लगाना कोई मुनासिब बात नहीं होती। और ये कि हम हमेशा ये रिक्वेस्ट करते हैं कि
افواج پاکستان کو سیاسی معاملات میں الجھانے سے کسی کو فائدہ حاصل نہیں ہوتا، نان پروڈکٹیو۔ یہ بڑے عرصے سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان نے بلوچستان اور کے پی میں اپنے فوجی اڈے جو ہیں وہ امریکہ کے حوالے کر دیے ہیں یا کیے جا رہے ہیں، اس حوالے سے معاہدہ طے پا گیا اور ان اڈوں کے پاکستان میں کسی کو نہ کوئی اڈے دیے گئے ہیں نہ دیے جائیں گے، جی پیریڈ۔ تھینک یو سو مچ۔ سانے 9 مئی کو 1 سال مکمل ہونے والا ہے، لیکن اس حوالے سے جن کے اوپر الزام لگایا گیا کہ وہ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ یا مرکزی ملزمان ہیں، 1 سال گزرنے کے باوجود ابھی تک ان کو سزائیں نہیں ملی۔ اڈیالہ جیل کے اندر ہمیں بانی پی ٹی آئی نے خود بتایا اور اس سیاسی جماعت کی طرف سے اب یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ 9 مئی ایک فالس فلیگ آپریشن تھا جو پاک فوج نے خود کروایا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس حوالے سے ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں جو شفاف تحقیقات کرے اور جو قصوروار ہے اس کو سزا ملے۔ اور جوڈیشل کمیشن کے معاملے پر پی ٹی آئی کو جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں کچھ ان کی حمایت بھی حاصل ہے، تو اس پر پاک فوج کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں میرے بھائی، پہلی بات تو یہ ہے کہ 9 مئی صرف افواج پاکستان کا مقدمہ نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے۔ کسی بھی ملک میں اس کی فوج پہ حملہ کرایا جائے، اس کے شہیدوں کی علامات کی تصدیق کی جائے، اس کے بانی کے گھر کو جلایا جائے، وہاں پہ عوام اور فوج کے درمیان نفرت پیدا کی جائے، اور پھر جو لوگ یہ کروا رہے ہیں، جو کر رہے ہیں، ان کو کیفر کردار پہ نہ پہنچایا جائے، تو کسی بھی ملک میں ایسا ہو تو وہاں کے نظام انصاف پہ ایک سوال کھڑا ہو جاتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں اور اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ اگر پاکستان کے نظام انصاف پہ یقین قائم رکھنا ہے اور جزا و سزا کا نظام جس پہ اللہ تعالیٰ کی یہ کائنات اور یہ قدرت اور یہ نظام چلتا ہے، اگر اس پہ یقین رکھنا ہے تو 9 مئی کے جو ملزمان ہیں اس کو کرنے والے اور اس کو کروانے والے آئین اور قانون کے مطابق انہیں سزا دینی پڑے گی۔ جنرل الیکشن 2024 جو ہوئے اس میں آئی ایم اسٹل ویٹنگ سیکورٹی کو سوال، وہ بھی آپ الیکشن سے لے کے فوج کا سیکیورٹی رول تھا اس میں باہر۔ الیکشن رزلٹ آئے، نتائج کے اوپر ایک سیاسی جماعت کی طرف سے یہ الزام آیا کہ میسو ریگنگ ہوئی ہے، اور پھر اس سے بڑھ کر یہ الزام آیا کہ میسو ریگنگ جو ہے وہ اس میں اس کے پیچھے عسکری قیادت ہے۔ تو اس میں ظاہری بات ہے عسکری قیادت کے اجلاس بھی ہوئے، فوج کا جو موقف ہے فوجی قیادت کا وہ کیا ہے اس الزام کے جواب میں؟ دیکھیں، جنرل الیکشن 2024 8 فروری میں جو آرمی کا جو رول تھا، دیٹ واز اونلی ایز پر دی مینڈیٹ گیون بائی دی الیکشن کمیشن آف پاکستان، اور وہ تھا ایک سیکیور انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا، اور یہ جو سیکیور انوائرمنٹ تھی یہ فوج نے پرووائڈ کرنی تھی باقی قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کے، اور آرمی نے وہ سیکیور انوائرمنٹ اور باقی قانون نافذ کرنے والے اداروں نے وہ پرووائڈ کی، باوجود جو خطرات تھے، باوجود جو چیلنجز تھے۔ آپ نے ابھی بڑی تفصیل سے دیکھا کہ کس طرح پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات جو ہو رہے ہیں، جو اس کے خلاف جنگ لڑی جا رہی ہے ہر روز، کس طرح 100 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز قانون نافذ کرنے والے ادارے فوج کی لیڈ میں انجام۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی انتہائی اہم پریس کانفرنس تھی۔ میں نے بہت سارے سوالات کو کوشش کی اکٹھا کر کے آپ کے سامنے رکھنے کی، چونکہ بہت سارے صحافی تھے، بہت لمبی پریس کانفرنس تھی، چھوٹے چھوٹے سوالات جو بھی تھے وہ خواہ 9 مئی کے حوالے سے ہوں، وہ الیکشنز کے حوالے سے ہوں، یا وہ بانی چیئرمین تحریک انصاف کے حوالے سے ہوں، تمام کوشچن کو میں نے کوشش کی اکٹھا کر کے آپ کے سامنے رکھنے کی۔ خاص طور پر 9 مئی کے حوالے سے انتہائی اہم سوالات تھے جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے پوچھے گئے، صحافیوں کی جانب سے پوچھا گیا کہ جناب اگر 9 مئی کو آپ کہتے ہیں کہ جس طرح ملک کے اندر ہوا سارا کچھ پوری دنیا نے دیکھا، تو اس حوالے سے 8 فروری کو چونکہ عوام نے بڑا مینڈیٹ دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، تو یہ کیسے آپ اس کو کہیں گے؟ تحریک انصاف اب یہ بیانیہ لے کے چل رہی ہے کہ 9 مئی کو جو ہے قوم نے مسترد کر دی اور 8 فروری کو ہمیں کھل کر جو ہے مینڈیٹ دیے، تو اس حوالے سے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کھل کر بات کی۔ آرمی چیف کے متعلق بھی سوالات کیے گئے کہ وہ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں، اس حوالے سے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے کھل کر سارا قوم کے سامنے رکھا۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے، ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔